औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम नासिर साहब। दोस्तों, आज का नुस्खा जो है ये ऐसे मर्द हज़रात के लिए है जो कि कमज़ोरी का शिकार हैं। ये एक मजून बनाने का तरीका है और ये मुराद भरी मजून इसका नाम है। और ये आप बना के इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से आप अगर औलाद नरीना को तरस रहे हैं, आप मतलब कि औलाद के लिए तरस रहे हैं, आपके स्पर्म्स कम है, तो भी आप इस नुस्खे के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से औलाद जैसी नेमत से भी सरफराज हो जाएंगे। और अगर आप औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद हैं तो औलाद नरीना भी इस नुस्खे के इस्तेमाल से अल्लाह पाक अपने फजल करम से जो है इस नुस्खे के तवसत से जो है आप औलाद नरीना से भी मुस्तफ़ीद हो जाएंगे। तो नाज़रीन, इसका नाम मुराद भरी इसलिए रखा है कि इसके इस्तेमाल से आपकी जो मुराद होगी, मतलब सब इंसान जो शादीशुदा होता है, इसकी सबसे बड़ी मुराद, सबसे बड़ी ख्वाहिश इसकी यही होती है कि इसको औलाद मिल जाए, चाहे बच्चा है चाहे बच्ची है। और इसके बाद इसकी जो दूसरी मुराद होती है वो ये होती है कि इसको बेटा अता हो जाए। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से इस मजून से आप दोनों मुरादें हासिल कर सकते हैं। अगर आप बेऔलादी की वजह से परेशान हैं तो इसके इस्तेमाल से आप साबित औलाद हो जाएंगे, और अगर आप औलाद नरीना की वजह से परेशान हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से इस नुस्खे के इस्तेमाल से आप साबित औलाद नरीना भी हो जाएंगे। खोई हुई मर्दाना ताकत को ज़बरदस्त तरीके से बहाल करती है, और ये आप साल में एक बार इस्तेमाल कर लें, मतलब कि पूरे साल में सिर्फ एक बार आप ये नुस्खा इस्तेमाल कर लें तो इंशाल्लाह आपको पूरा साल किसी और नुस्खे की, किसी और दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी ताकत मतलब कि बिल्कुल बहाल रहेगी। एक साल तो गारंटेड आपकी ताकत बहाल रहेगी। अब मर्दाना कमज़ोरियों में कौन कौन सी मर्दाना कमज़ोरी के लिए आप ये मजून इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो मर्दाना टाइमिंग अगर कम हो गया है, इंतशार कम हो गया है, इरेक्शन नहीं हो रही, या मतलब नफ्स में ढीलापन पैदा हो गया है, हकूक़ ज़ौजियत अदा करने के काबिल नहीं है, नामर्दी का शिकार हो गए हैं, या जरियान इहतलाम कतरे धात का मसला है, जल्दी फारिग हो जाते हैं, सूरत इंजाल ज़िकावत इसका मसला है, तो ये नुस्खा आप बना के इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से आपको ये तमाम अमराज आपके ख़त्म हो जाएंगे। तमाम मर्दाना अमराज से आपकी जान छूट जाएगी। और इसके अलावा अगर आप औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद है तो औलाद नरीना के लिए ये नुस्खा आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका घर खुशियों से, मुसर्रत से भर जाएगा, और आपके लिए ये नुस्खा खुशियों का ख़जाना साबित होगा। तो नाज़रीन, इसके अलावा जवानी की गलत कारी की वजह से आपके जो नकास पैदा हो जाते हैं, मुश्त देने की वजह से, अगलानबाजी की वजह से, या मतलब कि जो भी गलत कार्य आप बचपन में बंदा करता है तो उसकी वजह से जो नकास पैदा हो जाते हैं, उसकी वजह से नकास कौन कौन से पैदा होते हैं। एक तो नफ्स में ढीलापन पैदा हो जाता है, इंतशार ख़त्म हो जाता है, जरियान इहतलाम का मसला बन जाता है, कई किस्म के मर्दाना अमराज हैं तो मर्दाना अमराज लाक हो जाते हैं। उसके अलावा ये नुस्खा जो है अज़ाए रईसा और शरीफा के लिए बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है। अज़ाए रईसा को ताकत देता है, इसके साथ साथ मादा तौलीद को गाढ़ा करता है और मादा तौलीद की पैदाइश को बढ़ाता भी है। इसके अलावा जरासीमों की कमज़ोरी है, जरासीम डेड हैं या कमज़ोर हैं या बन नहीं रहे, या मनी की पैदाइश कम होती है, तो उसके लिए आप ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा रिक्कत मनी का मसला है तो रिक्कत मनी जी ठीक हो जाएगी, कतरे दांत वगैरह का मसला ठीक हो जाएगा। अगर आप शादीशुदा हैं और बे औलाद हैं या औलाद नरीना को तरस रहे हैं तो आपने साल में एक बार ये नुस्खा, एक महीना, सिर्फ एक महीना मेरी एडवाइस पे आपने ये नुस्खा इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से आपकी झोली भर जाएगी, आपकी मुराद पूरी हो जाएगी, जो भी आपकी मुराद है। इसके अलावा अगर आप गैर शादीशुदा हैं, गैर शादीशुदा जो अफराद वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चूँकि गलत कार्य की वजह से नफ्स में कमज़ोरियाँ पैदा हो जाती हैं, मर्दाना कमज़ोरी पैदा हो जाती हैं, ढीलापन पैदा हो जाता है, इंतशार ख़त्म हो जाता है, टाइमिंग ख़त्म हो जाती है, और इसके अलावा जिस्मानी कमज़ोरियाँ, अज़ाए रईसा की कमज़ोरियाँ पैदा हो जाती हैं। तो उसके लिए गैर शादीशुदा अफराद भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। उनको भी ये उस तरह ही फ़ायदा देगा जितना एक शादीशुदा अफराद को फ़ायदा देता है। शादी से पहले एक बार ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे, एक महीना इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आप खुद महसूस करेंगे जोश, वलवले और मुसर्रत के जज्बात आप खुद महसूस करने लग जाएंगे कि आप वाकई आपके अंदर जो ताकत जो है वो बाहर होना शुरू हो गई है। एक ना मर्द को मर्द बनाने वाला नुस्खा है, खुशियों से झोली को भर देने वाला नुस्खा है। ये आप बना के इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी दोनों मुरादें जो है ये
پوری ہو جائیں گی. نسخہ بتا دیتا ہوں مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا, ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں. ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازم کر دیں اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی. اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے. آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مارچ کی ویڈیو مل جائے گی, بچوں سے لے کے بزرگوں تک تقریباً تمام امراض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے. آپ کو آپ کی دوست احباب رشتہ دار کو کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ تو آپ ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں. انشاءاللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ مارچ ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی. تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں. نسخے کا اجزاء نوٹ کر آپ نے کیا کرنا ہے, موسلی سفید 50 گرام, اسکندر نگوری 50 گرام, کلنجا 50 گرام, دار چینی 30 گرام, ریگ ماہی 30 گرام, اکرکرا 20 گرام, بخم کونچ 20 گرام اور گوند کی کر یہ بھی آپ نے 20 گرام لینی ہے. اس کے علاوہ مشک خالص 3 گرام, زعفران کشمیری آپ لینا ہے 3 گرام. اس کے بعد آپ نے شہد لینا ہے آدھا کلو اور آخر میں آپ نے ورق چاندی جو ہے ورق نکرا یہ آپ نے 1 دستی لینی ہے. اب آپ نے اس کو کیسے بنانا ہے, ورق چاندی اور شہد کے علاوہ باقی تمام اجزاء کو آپ نے الگ الگ گرائنڈ کرنا ہے. گرائنڈ کر کے آپ نے ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے, باریک پاؤڈر بنانا ہے, صفو بنانا ہے. ہم نے اس کی مجور بنانی ہے, موٹا موٹا رہے گا تو یہ مطلب کہ یہ صحیح نہیں بنے گی مجور. پھر آپ ساری چیزیں آپ نے کوٹ کے گرائنڈ کر کے مکس کر لینی ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, ایک جار لینا ہے, اس میں آپ نے شہد ڈالنا ہے, شہد کے اوپر آپ نے یہ صفوف ڈالنا ہے اور اس کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. شہد آپ آدھا کلو سے کم بھی لے سکتے ہیں, زیادہ بھی لے سکتے ہیں, بس مجون اتنی بن جائے کہ مطلب کہ اس کا گاڑھا پن جو ہے یہ اچھا ہونا چاہیے, بہت زیادہ پتلی مجون نہ ہو. تو آپ نے اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. مکس کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اس میں آپ نے جو ورق چاندی نکرا ہے یہ آپ نے ایک ایک کر کے اس کے اوپر ڈال کر ایک دفعہ اچھی طرح سے مکس کر کے آپ نے اس کو 24 گھنٹے کے لیے رکھ دینے ہیں. 24 گھنٹے کے بعد آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. استعمال کیسے کرنا ہے, صرف 2 گرام, بہت طاقت والی مجون ہے, بہت زبردست قسم کا نسخہ ہے. یہ آپ نے صرف 2 گرام صبح نہار منہ آدھا کلو دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے اور اس کے بعد عصر کی نماز کے بعد رات کے کھانے سے 2 گھنٹے پہلے نیم گرم آدھا کلو دودھ کے ساتھ آپ نے 2 گرام استعمال کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے تمام مردانہ امراض اعضائے رئیسہ کو طاقت دے گا. اس کے علاوہ اب منی پیدا کرے گا, منی کی پیدائش زیادہ کرے گا, سپرمز طاقتور کرے گا, سپرمز کی پیدائش بڑھائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ نمردی کا شکار ہے تو آپ کی نمردی ختم کر دے گا. ذکاوت اس کا مسئلہ ہے, صورت انزار, قطرے دانت وغیرہ کا مسئلہ یہ ٹھیک ہو جائے گا. اور جو شادی شدہ افراد ہیں ان کا سب سے بڑا جو پرابلم ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ٹائمنگ نہیں ملتی, ٹائمنگ نہیں لگتی, تو ٹائمنگ بھی بڑھائے گا. اور اس کے علاوہ ان کی جو خواہش ہوتی ہے, جو کپل ہوتا ہے ان کی جو خواہش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہمیں اولاد مل جائے, چاہے بچہ چاہے بچی. تو انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے آپ کو اللہ پاک اولاد بھی عطا فرمائے گا. اور اگر آپ کے پاس بچیاں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہو تو آپ اس کے لیے بھی یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں. 1 سال میں اگر آپ ایک بار استعمال کریں گے تو پورا سال آپ کو کسی اور نسخے کی ضرورت نہیں رہے گی. مگر اگر آپ یہ اولاد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں, نرینہ اولاد کے لیے, تو آپ اس کو 2 سے 3 ماہ استعمال کریں تاکہ آپ کی جراثیم بھرپور پیدا ہوں اور اللہ پاک آپ کو اولاد جیسی نعمت سے سرفراز بنائے. میاں بیوی استعمال کر سکتے ہیں, اولاد کے لیے دونوں میاں بیوی استعمال کر سکتے ہیں. اور اگر آپ صرف اپنے لیے استعمال کرنا چاہیں, مرد ذات اپنے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. بہت زبردست نسخہ ہے, بنا کر استعمال کریں. انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ.